वज़ीर आज़म ने कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत बिला सूद कर्जे देने का आगाज़ कर दिया। तकरीब से खिताब में इमरान खान बोले कि मुल्क में रिकॉर्ड टैक्स इकट्ठा किया गया, पैसे ज़्यादा आए जिस वजह से पेट्रोल और बिजली की कीमतें कम की। पाकिस्तान को इस्लामी असूलों पर खड़ा करेंगे। रियासत अपने कमज़ोर तबके की जिम्मेदारी ले रही है, लोग अपने पाँव पर खड़ा होंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन ने रूसी हममंसब पुतिन को आमिर करार दे दिया। स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में बोले, पुतिन को अपने इक़दामात की महंगी कीमत चुकाना पड़ेगी। वो दुनिया में तनहा हो चुके हैं। अमरीका नेटो रुकन ममालिक की एक एक इंच जमीन की हिफाजत करेगा। अमरीका ने रूसी तैयारों के लिए अपनी फजाई हुदूद बंद कर दी। रूसी तेल की अमरीका बरामद पर भी पाबंदी लगाने पर इत्तेफाक। यूक्रेन पर रूसी हमले के आलमी मईशतों पर भी गहरे असरात। खाम तेल की कीमत 13 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। ब्रेंट ऑयल की कीमत $110 फी बैरल की सतह उबूर कर गई। अमरीकी WTI क्रूड ऑयल भी $109 फी बैरल हो गया। दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स में शदीद मंदी। एशिया के साथ अमरीका और यूरोप की मार्केट्स में भी लाल रंग गायब। आलमी मार्केट में सोना, चांदी, सोयाबीन ऑयल और गंदम समेत सब कुछ महंगा हो गया। यूक्रेन से 1131 पाकिस्तानी तलबा और शहरियों को निकाल लिया गया। यूक्रेन में तैनात पाकिस्तानी सफीर नोवेल खोकर की 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। बताया, अभी भी चंद तलबा और शहरी ट्रेन में हैं। उम्मीद है 1 या 2 दिन में 90 से 95% शहरियों का इनखला कामयाबी से मुकम्मल कर लिया जाएगा। वज़ीर आज़म की महाना हदफ हासिल करने पर FBI की तारीफ। ट्वीट में लिखा कि FBI ने फरवरी में 441 बिलियन का टैक्स जमा किया। मुल्क में 28.5% की मजबूत शरह नमू और 30% से जायद की महाना तरक्की हुई। FBI की कारकर्दगी से ही पेट्रोल, डीजल और बिजली की कीमतों में सब्सिडी देने के काबिल हुए। वज़ीर आज़म ने मुल्क में नादरा के 88 नए रजिस्ट्रेशन सेंटर खोलने का ट्वीट भी किया। मुल्क में पेट्रोल और बिजली सस्ती हुई तो गैस महंगी हो गई। ओगरा ने गैस की कीमत 68 रुपए फी MMBTU बढ़ा दी। गैस की औसत कीमत 670 रुपए 37 पैसे फी MMBTU मुकर्रर। कीमतें बढ़ने से सारिफीन पर 227 अरब रुपए का बोझ पड़ेगा। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि नैब ने तबाही मचाई हुई है। हमारी हुकूमत आई तो सबसे पहले नैब को ख़त्म करेंगे। मजीद बोले, सियासी वफादारियाँ तब्दील करने के लिए मुकदमात बनाए जाते हैं। 22 साल से यही तमाशा लगा हुआ है। चेयरमैन नैब को एक दिन तमाम मुकदमात का हिसाब देना पड़ेगा। पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च आज पंजाब में दाखिल होगा। काफिले के शुरका सखर में मौजूद। दोपहर को रहीम बिया खान के लिए रवाना होंगे। पंजाब सिंध के बॉर्डर पर शानदार इस्तकबाल की तैयारियां। पीपल्स पार्टी का नया गीत ओ मेरे पंजाबिया चल बिलावल दे नाल चल भी रिलीज कर दिया। चौधरी बरादरान के ऐलान से अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद की हवा निकल गई। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की नवाब शाह में गुफ्तगू। मजीद बोले, अब सिंध का नौजवान समझदार हो चुका। पुराने वादों और नारों की वक़्त नहीं रही। पीपल्स पार्टी सिंध को मिलने वाले 9000 अरब रुपए का हिसाब दे। PTI का सिंध हुकूक मार्च आज बरास्ता सांगढ़ मीरपुर खास रवाना होगा। चौधरी बरादरान का डट कर वज़ीर आज़म के साथ खड़े रहने का ऐलान। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में चौधरी शुजात ने कहा, शहबाज शरीफ को 14 साल बाद उनका ख्याल आ गया। अदम एतमाद की बातें अफसाने हैं। ऐसी चाल का क्या फ़ायदा जिसकी कामयाबी का इम्कान ना हो। तहरीक इंसाफ से मिलकर ही सियासत करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुकूमत को लड़कियों की शादी की कम से कम उम्र का तयन करने के लिए कानून साजी की हिदायत कर दी। चाइल्ड मैरिज
ریسٹرینٹ ایکٹ کے تحت 16 سال سے کم عمر لڑکی کو نکاح میں دینا جرم ہے۔ 18 سال سے زائد عمر کی لڑکی بغیر ولی نکاح کر سکتی ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے 11 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ کورونا کے وار، ایک روز میں 22 مریض دم توڑ گئے، 765 نئے کیسز رپورٹ۔ NCOC کے مطابق مثبت کیسز کی شرح 2.23% رہی۔ خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ 14 افراد نے دم توڑا۔ کراچی میں بحری مشق سی اسپارک 2022 جاری۔ سربراہ پاک بحریہ نے بحری جہازوں، کوسٹل اور کریکس کے علاقوں کا دورہ کیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق چیف آف نیول سٹاف نے اورماڑہ، سجاول، شاہ بندر میں نیول تنصیبات کا معائنہ کیا۔ اور اردو زبان کے مایہ ناز شاعر ناصر کاظمی کو بچھڑے نصف صدی بیت گئی۔ ناصر کاظمی اپنے لازوال گیتوں اور غزلوں کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں آج بھی زندہ ہے۔ سارا شہر اس کو دیکھتا تھا، ایک فائر بریگیڈ اس میں حصہ لیتی تھی، اس میں مصنوعی بلاسٹ کیے جاتے تھے۔ میری خواہش ہوگی کہ آپ کالجوں میں بھی جائیں۔ ہماری بہت بڑی دنیا کی یوتھ ہے، ہم اپنی یوتھ کو ٹریننگ دیں۔ ویمن کالج یا یونیورسٹی میں جائیں۔ ابھی پرنسپل صاحبہ بھی یہاں موجود تھی وقار النساء کی۔ اب تو ہم نے تیسری جو یونیورسٹی بنا دی ہے وقار النساء کو۔ پنڈی واحد شہر ہے جہاں 3 ویمن یونیورسٹیاں ہیں۔ یہ پاکستان میں آپ کو کہیں نہیں نظر آئے گا کہ فاطمہ جناح ہے، 6 روڈ ہے، وقار النساء ہے، اور ہماری 60 بچیوں کے تعلیمی ادارے ہیں۔ آپ ان سب میں ٹریننگ کا اہتمام کریں، اور کم از کم 4 صوبائی دارالحکومتوں میں آپ ایسا اپنا تعارفی جو ہے ایک پروگرام کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ٹریننگ دیں، کیونکہ آفت جو ہوتی ہے وہ دروازہ کھٹکا کر نہیں آتی۔ آفت آ جاتی ہے، اس کے لیے قوم کو تیار ہونا پڑتا ہے۔ اور جو قومیں الحمدللہ ہم ایک عظیم قوم ہیں، ہم چشم زدن میں تیار ہو جاتے ہیں، ہم پلک جھپکنے میں تیار ہو جاتے ہیں، اور ہماری جو سول ڈیفنس ہے اس کو ہم ایمبیسیز، یہاں فارن آفس اتنے سارے ہیں، ڈی جی صاحب سے میں کہوں گا کہ ان لوگوں کی فارن ٹریننگ کا بھی کوئی بندوبست کریں۔ اتنے NGOs ہیں، ایسے ہی لیے جاتے ہیں سب کو۔ ان لوگوں کو جو آپ کے سول ڈیفنس کے آفیسرز ہیں، کوئی دوسرے لوگ ہیں، ان کو فارن میں آپ ٹریننگز دلوائیں، کیونکہ آج نئی ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں۔ پہلے ہم نے کبھی ڈرونز نہیں سنے تھے، کبھی ہم نے سائبر اٹیک نہیں سنے تھے، کبھی ہم نے کیمیکل وار ویپن کا یوز نہیں سنا تھا، کبھی ہم نے بلاسٹک میزائل نہیں سنے تھے۔ ایسے عالم میں ہمیں ویل پریپیئر ہونا چاہیے، تاکہ وقت آنے پر خواہ وہ آسمانی آفات ہوں یا جنگی معاملات ہوں یا کوئی اور مصیبت مشکل ہمارے وطن کا دروازہ کھٹکھٹائے، تو سول ڈیفنس ہمہ وقت تیار ہو۔ اور اس کے لیے میری آپ سے یہ درخواست ہوگی کہ آپ کالجز میں بھی جائیں اور ان کو بھی ٹریننگ کا سلسلہ شروع کریں، اور اسپیشل سلیکشن کریں ہر شہر میں کالجوں کی، 1 کالج یا 2 کالج۔ جب یہ آپ سلسلہ شروع کریں گے تو نوجوانوں میں اس کی اور چاہت پیدا ہوگی، کیونکہ ہماری ایک بہت بڑی نوجوان نسل ہے